मार्थर अपने ऑफिस में बैठा उस फाइल को झुककर बगौर देख रहा था जो उसने डॉक्टर विक्टर से हासिल की थी और जिसमें उसके ख्याल के मुताबिक बेरिलियम धात के असल जखीरे की निशानदेही की गई थी। फाइल के साथ पाक एशियाई दारुल हुकूमत और उसके मुल्हका इलाकों का तफसीली नक्शा भी मौजूद था। वो फाइल को पढ़ता और फिर नक्शे पर झुक जाता और फिर थोड़ी देर बाद उसने नक्शे के एक हिस्से पर सुर्ख बॉल पेन से दायरा सा लगाया और एक बार फिर उसने फाइल की मदद से उस सपाट को जिसको उसने निशान लगाया था चेक करना शुरू कर दिया। उसी लम्हे मेज पर मौजूद फोन की घंटी बज उठी तो उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, मार्थर ने मखसूस लहजे में कहा, लेकिन उसकी नज़रें नक्शे और फाइल दोनों की तरफ बार बार उठ जाती थीं। ग्रेग बोल रहा हूँ बॉस, दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी, लेकिन लहजा मुअद्दबाना था। यस, कोई ख़ास बात? मार्थर ने कहा। पाक एशिया का अली इमरान यहाँ मौजूद है बॉस, दूसरी तरफ से कहा गया तो मार्थर बेख्तियार चौंक पड़ा। कैसे मालूम हुआ? मार्थर ने इस बार कदरे हैरत भरे लहजे में कहा। मैं एयरपोर्ट पर अपने एक दोस्त को लेने गया तो मैंने फ्लाइट से इमरान को आते देखा तो चौंक पड़ा। इमरान अकेला था और फिर वहीं एक मुखबरी करने वाले नेटवर्क का चीफ रॉड्रिक उससे मिला और वो दोनों बातें करते हुए एक कार में बैठ गए तो मैंने उनका ताक़ुब किया। मेरा दोस्त उस फ्लाइट से ना आ सका था, इसलिए मुझे इमरान के पीछे जाने का मौका मिल गया। मैंने चेक कर लिया है, रॉड्रिक उसे डिवाइन कॉलोनी की एक कोठी में ले गया है। वो दोनों कुछ देर अंदर रहे और फिर रॉड्रिक अकेला कार लेकर बाहर आया और चला गया। इमरान अभी तक इस कोठी के अंदर मौजूद है और मैं वहीं से आपको कॉल कर रहा हूँ, ग्रेग ने कहा। वो अकेला आया है और मेकअप में भी नहीं है, वरना तुम उसे पहचान न सकते। ऐसी सूरत में ज़रूरी नहीं कि वो कोई मिशन लेकर आया होगा, इसलिए मेरा ख्याल है कि वो अपने किसी ज़ाती काम आया होगा, मार्थर ने जवाब देते हुए कहा। बॉस, वो इंतहाई खतरनाक आदमी है, हो सकता है वो किसी खास मिशन पर आया हो और लामहला उसके यहाँ आने का मतलब है कि वो लाजमन एक्रेमिया के मफादात के खिलाफ काम कर रहा हो, ग्रेग ने कहा। तुमने अच्छी बात सोची है, वो है भी इसी तरह का आदमी, लेकिन उसके लिए उसकी निगरानी करना होगी, वरना आ बैल मुझे मार वाला मुहावरा भी हम पर सादिक आ सकता है। जब तक असल बात मालूम ना हो तब तक उसे छेड़ना अपने आप के साथ ज्यादती होगी, इसलिए तुम उसकी निगरानी करो, लेकिन निगरानी इस अंदाज में करो कि उसे किसी सूरत उसका इल्म ना हो सके, मार्थर ने कहा। आपका मतलब है कि मशीनी निगरानी की जाए? ग्रेग ने पूछा। हाँ, लेकिन कोई ख़ास बात हो तो फ़ौरन मुझे फ़ोन करना, मार्थर ने कहा और उसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया। ये इमरान है तो खतरनाक आदमी किसी न किसी चक्कर में ही आया होगा, मार्थर ने दोबारा नक्शे पर नजरें जमाते हुए बुड़बुड़ा कर कहा। है तो असली सपाट जहां इस धात का जखीरा है वो हफ्तको के शुमाल में वाक़या वादी बलास में है, मार्थर ने बुड़बुड़ाते हुए कहा और फिर उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। रॉजर बोल रहा हूँ, दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। मार्थर बोल रहा हूँ, मार्थर ने कहा। यस बॉस, हुक्म, दूसरी तरफ से मुअद्दबाना लहजे में कहा गया। पाक एशिया में मौजूद नेल्सन से कहो कि मुझसे फ़ोन पर बात करे, मार्थर ने कहा। यस बॉस, दूसरी तरफ से कहा गया तो मार्थर ने रिसीवर रख दिया और फिर फाइल बंद करके उसे मेज़ की दराज में रखा। अलबत्ता नक्शा वहीं मेज़ पर ही पड़ा रहा। थोड़ी देर बाद फ़ोन की घंटी बज उठी तो मार्थर ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, मार्थर ने अपने मखसूस अंदाज में कहा। नेल्सन बोल रहा हूँ, पाक एशिया दारुल हुकूमत से, दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। तुम और तुम्हारी टीम पाक एशिया में ही मौजूद है या तुमने टीम को वापस भिजवा दिया है, मार्थर ने कहा। हम यही मौजूद हैं बॉस, क्योंकि आपने वापसी का आर्डर नहीं दिया था, नेल्सन ने जवाब देते हुए कहा। तुम्हारी भिजवाई हुई रिपोर्ट पर अभी गौर हो रहा था, इसलिए मैंने तुम्हें वापसी का हुक्म नहीं दिया था, लेकिन अब हमें धात के ज़ख़ीरे का वो सपाट मालूम हो गया है जो पहले हमसे छुपा लिया गया था। ये काम डॉक्टर विक्टर का था। उसने पाक एशियाई माहिर मादनियात डॉक्टर अब्दुल गफ़ार के ज़हन से जो मालूमात हासिल की थीं, इन मालूमात के मुताबिक पाक एशिया में इस धात के दो ज़ख़ीरे मौजूद थे। एक ज़ख़ीरे में इंतहाई कम मिक़दार में नाकिस धात मौजूद थी, जबकि दूसरे सपाट में खालिस धात का एक ख़ास बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद था। डॉक्टर विक्टर ने नाकिस धात के इंतहाई कम ज़ख़ीरे की रिपोर्ट हमें भिजवा दी और बड़े और खालिस ज़ख़ीरे को उसने छुपा लिया। वो उसे किसी सुपर पावर को खामोशी से फ़रोख्त करना चाहता था, लेकिन हमने उससे असल बात उगलवा ली
اور اب یہ معلومات ہمارے پاس موجود ہیں، مارتھر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ اوہ، یہ تو اچھا ہوا، ورنہ میں تو بڑا مایوس ہوا تھا، نیلسن کی مسرت بھری آواز سنائی دی۔ پاک ایشیائی دارالحکومت کے نواح میں جو پہاڑی سلسلہ ہے جسے ہفت کو بھی کہا جاتا ہے، یہ دھات اس ہفت کو میں موجود ہے، مارتھر نے کہا۔ باس، پہلا ذخیرہ بھی تو اسی ہفت کو کے علاقے راشور میں تھا، نیلسن نے کہا۔ ہاں، لیکن یہ ذخیرہ وادی بلاس میں ہے، تمہارے پاس اس علاقے کا تفصیلی نقشہ موجود ہوگا، مارتھر نے کہا۔ یس باس، میری جیب میں موجود رہتا ہے، نیلسن نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اسے سامنے رکھو، پھر میں بتاتا ہوں کہ اس کی حدود کیا ہیں، مارتھر نے کہا۔ یس باس، میرے سامنے نقشہ موجود ہے، نیلسن نے چند لمحوں کی خاموشی کے بعد کہا تو مارتھر نے اپنے سامنے موجود نقشے کو پڑھ کر نیلسن کو حدود کے بارے میں بتانا شروع کر دیا۔ یس باس، میں نے نقشے پر اسے مارک کر دیا ہے۔ یہ قطعی ویران علاقہ ہے، ورنہ راشور میں تو معدنیات نکالنے اور صاف کرنے کی فیکٹریاں موجود تھیں۔ ایسی ہی ایک فیکٹری سے ہم نے سپاٹ تک طویل سرنگ لگائی تھی، لیکن وادی بلاس میں ہمیں خود جا کر کام کرنا پڑے گا، نیلسن نے کہا۔ اس طرح تو تم نظروں میں آ سکتے ہو، مارتھر نے تشویش بھرے لہجے میں کہا۔ یس باس، اس ویران علاقے میں ہماری سرگرمیاں فوراً مارک ہو جائیں گی، اس کے لیے آپ کو باقاعدہ کوئی پلاننگ بنانی ہوگی، نیلسن نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تمہاری بات درست ہے، تم وہاں موجود ہو، تم بتاؤ تمہارے ذہن میں اس معاملے سے نمٹنے کے لیے کیا پلاننگ ہے، تاکہ تمہاری پلاننگ کو سامنے رکھ کر کام کیا جائے، مارتھر نے کہا۔ باس، یہاں راشور علاقے میں موجود 2 فیکٹریاں مکمل طور پر ایکریمینز کے حوالے کر دی گئی تھیں۔ اس طرح حکومت ایکریمیا اگر پاک ایشیائی حکام سے وادی بلاس کا پورا علاقہ میں معدنیات کی تلاش اور اسے نکالنے کے لیے باقاعدہ معاہدہ کر لے اور اس علاقے پر باقاعدہ اپنی حدود مقرر کر کے چیک پوسٹیں بنا لے تو کسی کو شک نہ پڑے گا اور تمام کام خاموشی سے مکمل ہو جائے گا، نیلسن نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ہاں، تمہاری بات درست ہے، یہ اچھا پلان ہے، میں حکومت ایکریمیا سے کہہ کر باقاعدہ وادی بلاس کو لیز پر لے کر کام کروں گا اور جیسے ہی یہ معاملات مکمل ہوں گے میں تمہیں آگاہ کر دوں گا، مارتھر نے کہا۔ یس باس، نیلسن نے قدر مسرت بھرے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ اس کے لہجے میں موجود مسرت شاید اس لیے نمایاں تھی کہ اس کی پلاننگ فوراً ہی تسلیم کر لی گئی تھی۔ اوکے، مارتھر نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے ہاتھ بڑھا کر کریڈل دبایا اور بھیٹیون آنے پر اس نے تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ پی اے ٹو سیکرٹری سائنس رابطہ ہوتے ہی دوسری طرف سے ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ چیف آف کراس ورلڈ، مارتھر بول رہا ہوں، سیکرٹری سائنس سر جونز سے بات کرائیں، مارتھر نے کہا۔ یس سر، ہولڈ کریں، دوسری طرف سے اس بار مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا گیا۔ ہیلو جونز بول رہا ہوں، چند لمحوں بعد ایک بھاری مردانہ آواز سنائی دی۔ سر، میں مارتھر بول رہا ہوں، چیف آف کراس ورلڈ، مارتھر نے مؤدبانہ لہجے میں کہا کیونکہ کراس ورلڈ ایجنسی سیکرٹری سائنس سر جونز کے تحت تھی۔ یس، کوئی خاص بات، دوسری طرف سے کہا گیا۔ سر، پاک ایشیا سے بیریلیم دھات کے حصول کے بارے میں آپ سے تفصیلی گفتگو کرنی ہے، آپ وقت دیں تاکہ میں حاضر ہو جاؤں، مارتھر نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ ابھی آ جائیں، میرے پاس 1 گھنٹے کا وقت موجود ہے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ تھینک یو سر، میں حاضر ہو رہا ہوں، مارتھر نے کہا اور پھر دوسری طرف سے رابطہ ختم ہونے پر اس نے ریسیور کریڈل پر رکھا اور فائل اور نقشہ دونوں کو تہہ کر کے اس نے اپنی جیب میں رکھا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ 15 منٹ بعد وہ سر جونز کے آفس میں داخل ہو رہا تھا۔ بیٹھو مارتھر، مجھے تو رپورٹ ملی تھی کہ دھات کا جو ذخیرہ ملا ہے وہ نہ صرف انتہائی کم مقدار میں ہے بلکہ ناقص بھی ہے، اور ہم نے اب تک اس پروجیکٹ پر جتنا بھی کام کیا ہے وہ سب بیکار گیا ہے، سر جونز نے رسمی فقرات کی ادائیگی کے بعد گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے کہا۔ یس سر، لیکن اس کے بعد مزید اہم پیش رفت ہوئی ہے اور اس پیش رفت کے سلسلے میں آپ سے بات کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں، مارتھر نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ اچھا، بتاؤ کہ کیا مسائل ہیں، سر جونز نے کہا تو مارتھر نے ڈاکٹر وکٹر کے بارے میں تفصیل بتانے کے بعد یہ بھی بتا دیا کہ فائل اور نقشے کی مدد سے اس نے اصل ذخیرے کا سراغ لگا لیا ہے۔ ڈاکٹر وکٹر سے ایسی امید نہیں کی جا سکتی تھی، اس نے واقعی حکومت ایکریمیا کے ساتھ مذاق کیا ہے، اسے اس کی عبرتناک سزا دی جائے گی، سر جونز کے لہجے میں غصہ نمایاں تھا۔
वो अपनी सजा पा चुका है सर। मालूमात हासिल करने के लिए उस पर तशद्दुद करना पड़ा और वो इस तशद्दुद के दौरान हलाक हो गया, मार्थर ने जवाब देते हुए कहा। ठीक है, अब जबकि असल सपाट सामने आ गया है तो तुमने काम शुरू कराया है उस पर या नहीं, सर जोन्स ने कहा। उसी लिए तो हाजिर हुआ हूँ, मार्थर ने कहा, और फिर उसने नेल्सन से होने वाली गुफ्तगू के बारे में बता दिया। लेकिन हुकूमत पाक एशिया से वो वादी लीज पर लेने के लिए कोई न कोई वजह तो बतानी होगी, और हो सकता है कि हुकूमत पाक एशिया चौंक पड़े और ख़ुद वहाँ चेकिंग करके मालूम कर ले कि यहाँ इस कदर कीमती धात मौजूद है, तो फिर हम क्या कर सकेंगे, सर जोन्स ने कहा। आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन वैसे भी वहाँ होने वाली सरगर्मियाँ उन्हें चौंका देंगी, इसलिए हमें हर सूरत में कुछ न कुछ तो करना होगा, मार्थर ने कहा। हाँ, इस कदर कीमती धात बहरहाल एक्रेमिया ने हासिल कर ली है। ठीक है, मैं इस पर खसूसी मीटिंग बुला लेता हूँ, फिर जो तय होगा वैसे ही किया जाएगा, सर जोन्स ने कहा। मुझे इजाज़त दीजिए, मार्थर ने उठते हुए कहा। तो सर जोन्स ने इस बात में सर हिलाया और मार्थर सलाम करके वापस मुड़ा और बैरूनी दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आया। इसके साथ ही हमारी आज के एपिसोड का इख्तिताम हुआ। कहानीकार चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पर वक्त पहुंच सके। शुक्रिया।